हाफिज अब्दुल्ला साहब, पीडीएम की जब हुकूमत थी तो ये जितने टैक्सेस लगे हैं, ये आप 5 रुपए 40 पैसे फी यूनिट कीमत निकाल दें, पिछले जितने टैक्स लगे वो एफपीए लगा हो या एफपीए की मद में ऊपर 4 टैक्सेस हों या बुनियादी टैरिफ के अंदर इजाफा हो, वो सारा कुछ हुआ पीडीएम की हुकूमत में। अब आप लोग आज महंगाई पे एहतजाज कर रहे हैं, तो इसका बारे गिरा मौजूदा हुकूमत के कंधों पे किस तरीके से रखा जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मेरे ख्याल में आप पीडीएम की 16 महीने तो सामने रखते हैं, लेकिन लाडले के 4.25 साल आप भूल जाते हैं, एक बात। दूसरी बात ये है कि अटक के मेहमान के 4.25 साल महंगाई या उस महंगाई की वजूहात क्या थी वो आप भूल जाते हैं। 16 महीने पीडीएम ने जो हुकूमत की आज तक, वो इसी सिलसिले में थी कि उन्होंने जो IMF के साथ मुआहदा करके फिर तोड़ा, आज वो तमाम नुकसानात महंगाई की शक्ल में, तबाही और बर्बादी की शक्ल में, माशी तबाही हो, माली तबाही हो, महंगाई हो, ये सारा सब कुछ जो कौम भुगत रही है और मुल्क भुगत रहा है, ये उस लाडले की करतूत का नतीजा है। अब हम ये तस्लीम करते हैं कि महंगाई है, हमें दुख भी है। इस महंगाई से सिर्फ आम आदमी मुतासर नहीं है, हम भी मुतासर है। मुतवसत तबके का आदमी, आम आदमी भी मुतासर है, लोअर क्लास का भी मुतासर है। लेकिन इसकी वजूहात क्या है? कम से कम मीडिया वाले, आप हजरात को तो सब कुछ पता है, कम से कम हकायक से तो आवाम को आगाह कर ले कि ये तसलसल कब से है। ये 16 महीने का तसलसल है या ये 2016-17 पनामा का तसलसल है, जो ड्रामा था। अकामा की बुनियाद पर पाकिस्तान की सियासत को भी तहबाला किया और पाकिस्तान की मईशत को भी तहबाला किया। आवाम को यह मुतालबा करना चाहिए कि जिसने ये सब कुछ किया उसको सजा मिलनी चाहिए, वो इमरान खान की शक्ल में हो, वो साकिब निसार बाबा डेम की शक्ल में हो, वो फैज और बाजवा की शक्ल में हो। ये मुतालबा होना चाहिए। तबाही तो उनकी वजह से है आज जो कौम भुगत रही है। हमें दुख। अच्छा, हम ये समझ लें हाफिज साहब, लेकिन हाफिज अब्दुल्ला साहब, आप आगे फिर हम ये समझ लें, सहाफत का मतलब ये है हाफिज साहब हम आपकी बात को मान लेते हैं। हाफिज साहब हम आपकी बात को मान लिया, जो आपने कहा बिल्कुल दुरुस्त है। फिर आप ये भी कह दें कि 1.5 साल जो पीडीएम की हुकूमत रही है उसका कोई कसूर नहीं, आज ये भी कह दें। नहीं, मैं ये नहीं कहता हूँ। मैं ये कहता हूँ कि ये महंगाई जो कुछ भी हुआ, ये उस लाडले की और उनकी सहूलतकारों की, वो सहूलतकार जिस नाम से भी था, ये सब उसका किया दरा और उसका नतीजा है। यानी आदमी को समझना चाहिए। आप ये कह रहे हैं कि इस वक्त जो आप एहतजाज कर रहे हैं, ये हमने इतना किया कि पाकिस्तान को टूटने से बचाया। जिस मुल्क की मईशत खत्म हो जाती है वो मुल्क टूट जाता है। पाकिस्तान तोड़ने और टूटने की तरफ जा रहा। क्या तुम सोवियत यूनियन से मजबूत हो या तुम सुल्तानत उस्मानिया से मजबूत हो? उसकी मईशत तबाह हो गई, वो बखरे हो गए। सोवियत यूनियन हो या सुल्तानत उस्मानिया। हाफिज साहब, अगर तो ये तमाम टैक्सेस जो हैं, ये पीडीएम हुकूमत ये समझ के लगा के गई कि इससे हम मईशत को बचा सकते हैं, तो फिर उन टैक्सेस के खात्मे के मुतालिबात तो बनते ही नहीं है। आपको तो उसकी फिर हिमायत करनी चाहिए। देखिए, मेरी बात सुनिए। मैं ये नहीं कहता हूँ कि पीडीएम की हुकूमत में महंगाई नहीं आई। महंगाई आई, मैंने कब कहा? मैं नहीं मानता हूँ। पीटीआई की हुकूमत में तो महंगाई आई भी और उन्होंने अवाम का मजाक भी उड़ाया। हम मजाक नहीं उड़ाते हैं, हम तस्लीम करते हैं। लेकिन बात यह है, आप इतना तो जरूर कौम को बता दें कि महंगाई की वजूहात क्या है, उनकी रीजंस क्या है, बुनियादी वजह क्या है। ये पूरी मीडिया पनामा के पीछे पड़ी थी। उस पनामा की पाकिस्तान की मईशत को तबाह और बर्बाद किया। क्यों? लाडले को लाना था। बाबा डेम भी उसके सपोर्ट में था, गंगा और हथौड़ा भी उनकी सपोर्ट में था, मीडिया भी उनकी सपोर्ट में थी, बहुत से हाउसेज मीडिया की ऐसी थी। ये सब जिम्मेदार है। अगर वाकई हुकूमत हो, हकीकी हिसाब और एहतिसाब हो और किताब हो, तो मेरे ख्याल में इन सबको कठेरे में खड़ा करना चाहिए कि पाकिस्तान के साथ क्या खिलवाड़ हुआ। अब मैं क्या जवाब दूं आपको? महंगाई है, ये एक हकीकत है,
لیکن مہنگائی کی وجوہات کیا ہے؟ یا 16 مہینے کی حکومت ہے جو پی ڈی ایم کی، یا پاناما کے ڈرامے سے لے کر 9 اپریل تک جو لاڈلے نے حکومت کی وہ سیاہ کردار ہے؟ کم سے کم یہ سچ تو بتا دے قوم کو. حافظ صاحب، آپ نے بڑی اچھی محنت کا، آپ کی ہر بات ہم تسلیم کرتے ہیں. پاناما کے بعد حکومت جو تھی وہ آپ کے جو اتحادی تھے مسلم لیگ نون کی تھی. شاہد حقان عباسی کافی عرصہ تک وزیر اعظم پاکستان رہے ہیں. دیکھیں نا، پھر وہی بات، آپ تو وہی بات کر رہے ہیں جو بات میں کر رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ پاناما کے ڈرامہ کو بنیاد بنا کے مسلم لیگ کی حکومت کو، وہ ریاست کی حکومت تھی، ریاست کی بہاف پہ حکومت کر رہی تھی. ان کا نقصان، ریاست کا نقصان. ناظرین، پاکستان کی موجودہ صورتحال کے تناظر میں بات کی جا رہی ہے کہ وہ لوگ جو زیرو کا بلب ٹھیک کرنے آئے تھے وہ پورے گھر کی وائرنگ خراب کر کے چلے گئے. اب یہ جو صورتحال پاکستان کے اندر پیدا ہوئی ہے، جہاں پہ عام شخص جو ہے، عام پاکستانی جو ہے، وہ کرب و اذیت کے اندر مبتلا ہو چکا ہے، تو اس کی داد رسی کے لیے کسے آنا پڑے گا؟ وہ کون ہے کہ جو آ کے فوری طور پہ اسے ریلیف دے سکے؟ کیونکہ حکومت فوری طور پہ اگر ریلیف دے تو حکومت بھی سمجھتی ہے کہ ہمارے لیے مشکلات ہیں. ایک عام شخص سمجھتا ہے کہ اگر مجھے ریلیف نہیں ملتا تو میرے لیے اگلے دن مزید پریشانی کا باعث بن جائیں گے. ادھر جو تاجر ہیں وہ کیا رائے رکھتے ہیں، ان کے اوپر کیا عذاب اس وقت مسلط ہے، اور جو ہمارا معاشی پہیہ ہے یہ اگر جیم ہونے کے قریب ہے تو اس میں سب سے بڑی رکاوٹ کیا ہے؟ اسی بارے میں بات کریں گے. عتیق میر صاحب جو ہیں رہنما تاجر اتحاد، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. سہیل بٹ صاحب جو ہیں وہ رہنما انجمن تاجران ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ دونوں صاحبان کا. میر صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں موجودہ صورتحال کے تناظر میں، جب ماضی قریب کے اندر جاتی حکومت تاجران کے ساتھ بات چیت کر رہی تھی، چیمبرز کے لوگوں کے ساتھ ملاقاتیں کر رہی تھی، تو انہوں نے کیا یقین دہانیاں کروائی تھیں اور ان کے ذہن کے اندر روڈ میپ کیا تھا، اور اب جو حالات ہیں اس کا ذمہ دار کسے سمجھتے ہیں؟ دیکھیے، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ پی ڈی ایم نے جتنے بھی اقدامات کیے 16 ماہ میں، اس نے پاکستانیوں کی اور تاجروں کی زندگی کو برباد کر کے رکھ دیا. ایسا لگتا ہے کہ عذاب تھا جو ہم پہ مسلط ہوا. انہوں نے جو کچھ بھی کہا اس کے الٹ کیا. دیکھیے، تاجر ایک انڈیکیٹر ہوتا ہے کسی بھی معاشرے میں ایک تباہی کا. جب تاجر اپنے کاروبار چھوڑ کر سڑکوں پہ نکل آئے تو سمجھ لیں کہ یہ خطرناک انڈیکیٹر ہے. آج سارے ملک میں تاجر جو ہے وہ سڑکوں پہ ہے، احتجاج کر رہے ہیں. اتنی یہ بظاہر تو ایک اذیتناک صورتحال بجلی کے بل نے پیدا کی، لیکن صرف یہی نہیں ہے. سارا دن کاروبار پہ بیٹھے، سارا دن مارکیٹوں میں انتظار کرتے خریدار کا. کساد بازاری ہے، مندی ہے. ایک ہولناک صورتحال پیدا ہو گئی. 0 پہ آ گیا جی ڈی پی.